नज्म तिफले शीर खार, बंद 3, अशार 12। बंद नंबर 1, मुश्किल अल्फाज के मानी। तिफले शीर खार, दूध पीता बच्चा। नौ वारिद अक्ली में गम, गम की दुनिया में नया नया आने वाला। नोके कलम, कलम की नोक, बे आजार, तकलीफ देने की अहलियत ना रखने वाला। मैंने चाकू तुझसे छीना है तो चिल्लाता है तू, मेहरबान हूं मैं मुझे ना मेहरबान समझा है तू। फिर पड़ा रोएगा ऐ नौवारिदे अकली में गम, चुभ ना जाए देखना बारीक है नोके कलम। आह क्यों दुख देने वाली शय से तुझको प्यार है, खेल इस कागज के टुकड़े से ये बेआजार है। तशरी, इस नज्म में अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने एक दूध पीते बच्चे का मुशाहिदा किया है और इस मुशाहिदे से इंसानियत को कई राज समझा दिए हैं। ऐसा महसूस होता है जैसे इकबाल किसी बच्चे के पास तशरीफ फरमा है और इसकी हरकातों सकनात को देखते हुए उसी वक्त नज्म कह डाली। पहले शेर में इस बच्चे से मुखातिब होकर फरमाते हैं कि मैंने तुम्हारे हाथ से चाकू पकड़ लिया है क्योंकि वो इस कदर तेज धार है कि तुम्हें लग जाता तो जख्म आ जाता, लेकिन तुम हो कि इस चाकू के लिए जाने पर रो रहे हो। मैं तुम्हारा भला चाहता हूं और तुम मुझे अपना खैर खा नहीं बल्कि दुश्मन समझ रहे हो। दूसरे शेर में उस बच्चे से कहते हैं कि मैंने तुम्हारे हाथ से वो चाकू इसलिए नहीं लिया था कि तुम नोकदार कलम उठा लो, इसकी नोक इस कदर तेज है कि अगर तुम्हें चुभ गई तो तुम रोने लगोगे। ये दुनिया गमों की अमाजगाह है और तुम्हें अंदाजा हो जाएगा कि तकलीफ क्या होती है, इसलिए कलम भी मुझे दे दो। चाकू छोड़कर कलम पकड़ ली, ये सब वो चीजें हैं जो तुम्हें तकलीफ देंगी। तीसरे शेर में इस दूध पीते बच्चे से कहते हैं कि अफसोस है कि तुम हर उस चीज को हाथ डालते हो जो तुम्हें दुख देगी। ये कागज का टुकड़ा पकड़ लो, ये तुम्हें किसी सूरत भी नुकसान नहीं पहुंचाएगा। यहां इकबाल एक सबक दे रहे हैं कि जानते बूझते हुए भी इंसान बाज़ औक़ात उन चीजों की तरफ रागिब हो जाता है जो सरासर नुकसान का बायस बनती हैं। उसकी वजह यह होती है कि वो चीजें देखने में अच्छी नजर आती हैं लेकिन हमारे लिए नुकसानदेह होती हैं। बंद नंबर 2, मुश्किल अल्फाज के मानी। आजादे गुबारे आरज़ू, ख्वाहिशात की गर्द से आजाद होना। शरारे आरज़ू, ख्वाहिशात की आग। जुम्बिश, हरकत, तर्ज़े दीद, देखने का अंदाज। पोशीदा, छुपा हुआ। नौजायदा, नया नया वजूद में आना। हवैदा, जाहिर होना। आजादे कैद इम्तियाज, फर्क करने की कैद से आजाद होना। गेंद है तेरी कहां, चीनी की बिल्ली है किधर, वो जरा सा जानवर टूटा हुआ है जिसका सर। तेरा आईना था आजादे गुबारे आरज़ू, आंख खुलते ही चमक उठा शरारे आरज़ू। हाथ की जुम्बिश में तर्ज़े दीद में पोशीदा है, तेरी सूरत आरज़ू भी तेरी नौजायदा है। जिंदगानी है तेरी आजादे कैदे इम्तियाज, तेरी आंखों पर हवैदा है मगर कुदरत का राज। तशरी, दूसरे बंद के पहले शेर में उस बच्चे से पूछ रहे हैं कि तुम्हारी गेंद किधर है जिससे तुम खेलते हो, और वो खूबसूरत चीनी मट्टी की बनी हुई बिल्ली किधर है जिसका सर टूटा हुआ है। तुम ऐसे खिलौनों से खेला करो जो तुम्हें नुकसान ना पहुंचाते हो। यानी वो बच्चा ऐसी चीजों से खेल रहा था जो खेलने के लायक न थी, इसलिए इकबाल उसे उसके खिलौनों के बारे में पूछ रहे हैं। फिर अगले शेर में फरमाते हैं कि जब तू इस दुनिया में नहीं आया था, यानी अपनी मां के पेट में था, तो हर किस्म की ख्वाहिश से पाक था। तुझे किसी चीज की कोई तमन्ना ना थी, लेकिन जैसे ही तू इस दुनिया में दाखिल हुआ है, तेरे अंदर भी ख्वाहिशात उभर आई हैं। ये इस दुनिया का खासा है कि इसमें हर शख्स ख्वाहिशात की लपेट में नजर आता है। इकबाल मजीद उस बच्चे से गोया होते हैं कि अभी चूंकि तेरा जहन इतना पुख्ता नहीं कि तू मादी अशिया की लालच में मुब्तला हो सके, तेरी ख्वाहिशात भी तेरी तरह नई नई पैदा हुई हैं, जिनका इजहार तुम सिर्फ अपने हाथों की हरकत से या चीजों को देखने के अंदाज से जाहिर कर सकते हो। यानी जब बच्चा अपने सामने मौजूद किसी चीज को देखता है तो वही उस चीज को पाने का इजहार होता है। और इसी बंद के आखिरी शेर में हजरत इकबाल फरमाते हैं कि देखा जाए तो तेरे सामने कोई भी चीज मौजूद हो तो तू उनकी तरफ बगैर फर्क किए
کیے کہ کون سی چیز اچھی ہے اور کون سی بری، یا کسے پکڑنا چاہیے کسے نہیں، تو ہر چیز کو بغیر فرق کے چاہنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی تمہارے اندر اللہ نے کئی راز کھول دیے ہیں جنہیں تو جان چکا ہے۔ بند نمبر 3، مشکل الفاظ کے معنی۔ بگڑ کر، ناراض ہو کر، من جاتا ہے، مان جاتا ہے، ہم آہنگ، ایک ساتھ ہونا، تلون، برابر بدلتے رہنا، حالات کا بدلنا، آشنا، جاننا، لبھا لیتا ہے، مائل کر لینا، دل موہ لینا، نادانی، انجان ہونا، گاہ گریاں، کبھی رونا، گاہ خنداں، کبھی ہنسنا، طفل ناداں، ایک بچہ جو ہر حقیقت سے انجان ہو۔ جب کسی شے پر بگڑ کر مجھ سے چلاتا ہے تو، کیا تماشا ہے ردی کاغذ سے من جاتا ہے تو۔ آہ اس عادت میں ہم آہنگ ہوں میں بھی تیرا، تو تلون آشنا میں بھی تلون آشنا، عارضی لذت کا شیدائی ہوں چلاتا ہوں میں، جلد آ جاتا ہے غصہ جلد من جاتا ہوں میں، میری آنکھوں کو لبھا لیتا ہے حسن ظاہری، کم نہیں کچھ تیری نادانی سے نادانی میری، تیری صورت گاہ گریاں گاہ خنداں میں بھی ہوں، دیکھنے کو نوجواں ہوں طفل ناداں میں بھی ہوں۔ تشریح۔ تیسرے اور آخری بند میں اقبال اس بچے سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں کہ جب کسی بھی وجہ سے تم مجھ سے ناراض ہو کر رونے لگتے ہو تو کیسی بات ہے کہ ردی کے کاغذ کے ٹکڑے کو پکڑانے پر تم مان جاتے ہو، حالانکہ وہ کاغذ کا ٹکڑا بھی بے معنی سی چیز ہے۔ اسی طرح انسان بھی بعض اوقات ان چیزوں کے پیچھے بھاگنے میں خوشی محسوس کرتا ہے جو بالکل بے معنی ہوتی ہیں۔ اس بند کے دوسرے شعر میں اقبال اس بچے کو اپنے بارے میں بتا رہے ہیں کہ جس طرح تم ایک ساکت حالت میں نہیں رہ سکتے، ویسے میں بھی نہیں رہ سکتا۔ جیسا کہ آپ دیکھتے ہیں کہ بچے کو ایک ہی جگہ زیادہ دیر بٹھائے رکھیں تو وہ رونے لگتا ہے، اور اگر اسے اٹھا کر ادھر ادھر چلنے پھرنے لگیں تو وہ چپ ہو جاتا ہے، یعنی وہ اپنی ایک ہی حالت سے اکتا جاتا ہے۔ اسی طرح اقبال فرماتے ہیں کہ میں بھی حالات بدلتے رہنے کا قائل ہوں، اور میری یہ خصوصیت بالکل تیرے جیسی ہے۔ اور اگلے شعر میں یوں گویا ہوتے ہیں کہ میری ذات بھی عارضی خواہشوں کی تکمیل کے پیچھے بھاگتی ہے، جیسا کہ آج کی دنیا بھی ایسی ہی ہے۔ ہم لوگ عارضی خوشیوں کے لیے اپنی دائمی یعنی ہمیشہ رہنے والی خوشیوں کو قربان کر دیتے ہیں، یعنی انسان کے اندر خواہشات کا انبار اسے اس کے اصل راستے سے ہٹا دیتا ہے۔ اور پھر دوسرے مصرے میں فرماتے ہیں کہ یہی وجہ ہے کہ میرا وجود بھی تغیرات کا شکار ہے، یعنی ادھر مجھے چھوٹی سی بات پر غصہ آتا ہے تو دوسری طرف چھوٹی سی بات ہی میرا غصہ ختم کر دیتی ہے۔ اور پھر فرماتے ہیں کہ دنیا میں موجود ظاہری حسن مجھے اپنی طرف مائل کر لیتا ہے۔ اس بات سے اقبال انسانوں کی کلی حالت بیان کر رہے ہیں کہ ہم ظاہری حسن کی طرف جلدی مائل ہو جاتے ہیں، بجائے اس کے کہ باطنی حسن پر بھی غور کیا جائے اور ان چیزوں کو جاننے کی کوشش کی جائے جن کو جاننے میں عام طور پر وقت لگتا ہے۔ لہٰذا اس انسانی عمل کو اقبال نادانی تصور کرتے ہوئے اس بچے سے کہہ رہے ہیں کہ جیسے تو نادان ہے ویسے میں بھی ہوں، اور آخری شعر میں اس بچے سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ یہی وجوہات ہیں جن کی بنا پر میں تیری طرح کبھی رونے لگتا ہوں اور کبھی چھوٹی چھوٹی خواہشات کے پورا ہونے پر ہنسنے لگتا ہوں، حالانکہ ان سب سے انسانی زندگی کبھی بھی مستقل کامیابیوں کی طرف راغب نہیں ہو سکتی۔ جب انسان کا مقصد بڑا ہو تو پھر آپ کے ارد گرد کی چھوٹی خواہشات کوئی معنی نہیں رکھتی۔ اور پھر فرماتے ہیں کہ یہی وجہ ہے کہ میں ظاہری طور پر جوان نظر آتا ہوں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ میں بھی ایک نادان بچے کی طرح ہی ہوں۔